अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, हाईटेक न्यूज के खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं नेहा खान। नजर डालते हैं आज की अहम खबरों पर। तेलंगाना के चीफ मिनिस्टर ए रेवंत रेड्डी कौमी राजधानी में हैं। वो कांग्रेस लीडर राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा में शामिल हुए, जिसका मणिपुर में 14 जनवरी को झंडी दिखाई गई। और सरकारी जराये के मुताबिक रेड्डी दिल्ली में एआईसीसी लीडर सोनिया गांधी से भी मुलाकात की और इतवार की सुबह रेवंत रेड्डी मणिपुर के लिए रवाना हुए। जराये ने बताया कि भारत जोड़ो न्याय यात्रा के पहले दिन में हिस्सा लेने के बाद वो दिल्ली वापस आए और वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम के सरबराही इजलास में शिरकत के लिए दावोस के लिए रवाना होंगे। रेवंत रेड्डी का इम्कान है कि वो 2 एमएलसी सीटों के लिए नामजदगियों के मामले पर भी बात करेंगे, जो बीआरएस एमएलए केडीएम श्रीहरि और कौशिक रेड्डी के गुज़िश्ता महीने कानून साज असेंबली के लिए इंतखाब के बाद इस्तीफा देने के बाद खाली हुई थी। तमिल फिल्म अन्नापूर्णी के लफ्जी मायने खाने की देवी है, जिसमें नयनतारा अदाकारी के बाद हाल ही में मजहबी जज्बात को ठेस पहुंचाने के इल्जामात के बाद नेटफ्लिक्स से हटा दी गई थी। बीजेपी के एमएलए टी राजा सिंह ने फिल्म पर तनकीद करते हुए इल्जाम लगाया कि ये मोहब्बत यानी कि लव जिहाद को फरोग देती है। राजा सिंह के मुताबिक फिल्म की कहानी हिंदू ब्राह्मण खानदान की एक लड़की के गिर्द घूमती है, जो मुख्तलिफ चैलेंजों के दरमियान शेफ बनने की ख्वाहिशमंद है। मरकजी किरदार फरहान लड़की को बताता है कि भगवान रामचंद्र भी गोश्त खाते थे, यहाँ तक कि उसने इस पर गोश्त काटकर बिरयानी बनाने के लिए दबाव डाला। राजा सिंह ने ये बात कही। राजा सिंह ने मजीद इल्जाम लगाया कि अन्नापूर्णी जैसी फिल्में लव जिहाद को फरोग देने के लिए बनाई जाती हैं। फरहान ने इस पर दबाव डाला कि वो कुरान पढ़ें और बिरयानी बनाएं। उन्होंने कहा कि मैंने सुना है कि जी स्टूडियो ने माफी मांग ली है, लेकिन माफी से कुछ नहीं होगा। हमने कई बार देखा है कि हिंदुओं के जज्बात को ठेस पहुंचाने के लिए ऐसी फिल्में बनाई जा रही हैं। हालिया रियासती असेंबली इंतखाबात में शिकस्त खाने के बाद भारत राष्ट्र समिति के कायदीन और केडर की तरफ से हाईकमान से उसका नाम बदल कर तेलंगाना राष्ट्र समिति टीआरएस करने का मुतालबा दिन ब दिन बढ़ते जा रहा है। पार्टी जराये के मुताबिक पार्टी के कई कारकुनों ने बीआरएस के वर्किंग सदर और साबिक चीफ मिनिस्टर के चंद्रशेखर राव के बेटे के टी रामाराव को अपनी तजवीज पेश की है और कहा है कि तेलंगाना नाम हटाने की वजह से ही जाहिरी तौर पर रियासत से राब्ता मुनक़ता हो गया है। बीआरएस के सीनियर कायदीन बशमूल रामाराव फिलहाल 3 जनवरी से शुरू होने वाली लोकसभा हल्के व तैयारी मीटिंगों का एक सिलसिला मुनक़िद कर रहे और इंतखाबी शिकस्त की वजूहात पर गौर फिक्र करते हुए केडर से तजावीज भी हासिल कर रहे। एनिमल वेलफेयर बोर्ड ने आंध्र प्रदेश और तेलंगाना को मकर संक्रांति के मौके पर मुर्गों की लड़ाई रोकने के लिए हंगामी एडवाइजरी जारी की। ये एडवाइजरी पीपल फॉर द एथिकल ट्रीटमेंट ऑफ एनिमल्स इंडिया की इस शिकायत पर जारी की गई है कि मुल्क में मुर्गों की लड़ाई पर पाबंदी के बावजूद मैदान कायम किए जा रहे और मुर्गों को स्टेरॉइड्स और अल्कोहल दी जाती है। पेटा के मुताबिक एनिमल वेलफेयर बोर्ड ऑफ इंडिया ने फौरी तौर पर आंध्र प्रदेश एनिमल वेलफेयर बोर्ड और तेलंगाना स्टेट एनिमल वेलफेयर बोर्ड को एक खत जारी किया ताकि हुकाम को कानून के तहत मुनासिब कार्रवाई करने और कार्रवाई की गई रिपोर्ट पेश करने की हिदायत की जाए। कर्नाटक हुकूमत की मलकियत वाले कर्नाटका साबुन और डिटर्जेंट्स लिमिटेड के एसडीएल के मैसूर संदल सोप के जाली वर्जन बनाने और फरोख्त करने के इल्जाम में 2 अफराद को पुलिस ने गिरफ्तार किया। मलकपेट पुलिस ने तकरीबन 2 करोड़ रुपए मालियत का सामान भी बरामद किया, जिसमें नकली मसनूआत और पैकेजिंग मवाद भी शामिल है। हुकाम ने 20 कार्टून जब्त किए, जिनमें 150 ग्राम साबुन पैक के 1800 टुकड़े थे। 75 ग्राम साबुन के 9400 टुकड़ों के साथ 47 कार्टून और 150 ग्राम और 75 ग्राम साबुन के 400 खाली पैकिंग बॉक्स थे। मुलजिम राकेश जैन और महावीर जैन के खिलाफ हैदराबाद के मलकपेट पुलिस स्टेशन में शिकायत दर्ज कराई गई कि एसडीएल के सदर वजीर एमबी पाटिल को एक गुमनाम इतला के बाद तहकीकात शुरू कर दी गई। हैदराबाद में गर्दिश करने वाले जाली मैसूर संदल सोप के बारे में कॉल मौसूल होने के बाद वजीर पाटिल ने के एसडीएल के मैनेजिंग डायरेक्टर डॉक्टर प्रशांत को इस मामले को देखने की हिदायत की कि एसडीएल की टीम ने मार्केट में जाली साबुन की मौजूदगी की तस्दीक करने पर उसके माखज़ का पता लगाने के लिए एक ऑपरेशन शुरू किया। आलमी इदारे सेहत WHO के एक सीनियर माहिर ने कहा है कि कोविड-19 वायरस तमाम ममालिक में फैल रहा, जो कि तशवीशनाक है। WHO की कोविड-19 की रोकथाम के उबूरी डायरेक्टर मारिया वॉन केरखॉफ ने जेनेवा में एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में कहा है कि कोविड-19 का असल फैलाव रिपोर्ट होने वाले केसों की तादाद से 2 से 19 गुना ज्यादा है। उन्होंने मुतअद्दिद आज़ा को मुतासर करने वाले कोविड के बाद के हालात पर तशवीश का इजहार किया। उन्होंने कहा है कि अब तक कोविड इन्फेक्शन से होने वाली अमवात की तादाद में बहुत ज्यादा कमी आई है। इसके बावजूद 50 ममालिक से हर माह तकरीबन 10,000 अमवात होती हैं। उन्होंने कोविड-19
JN1 قسم کے بارے میں تشویش کا اظہار کیا ہے۔ کیرخوف نے کہا ہے کہ ابھی تک JN1 ویریئنٹ کا کوئی علاج نہیں، کیونکہ یہ ابھی بھی نیا ہے اور اس علاقے کو ناکافی توجہ اور فنڈنگ حاصل ہوئی ہے۔ تلنگانہ حکومت نے تعلیمی سال 2024-25 کے لیے ماڈل سکولز میں داخلوں کے لیے اعلامیہ جاری کیا۔ تمام کلاسز میں داخلے ٹیسٹ کے ذریعے دیے جائیں گے۔ 8ویں تا 10ویں جماعت میں داخلے لیٹرل انٹری کے ذریعے مخلوعہ نشستوں کی دستیابی کی بنیاد پر دیے جائیں گے۔ 6ویں تا 10ویں کلاسز میں داخلوں کے لیے درخواستیں داخل کرنے کی آخری تاریخ 22 فروری مقرر کی گئی۔ درخواستیں ویب سائٹ کے ذریعے داخل کی جا سکتی ہیں۔ امیدوار 1 اپریل سے ہال ٹکٹس ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں۔ امیدواروں کا انتخاب 25 مئی کو کیا جائے گا اور اسناد کی جانچ 27 تا 31 مئی کی جائے گی۔ آندھرا پردیش کے سابق وزیر اعلیٰ و ریاست کی اصل اپوزیشن تلگو دیشم پارٹی کے سربراہ این چندر بابو نائیڈو سے کانگریس لیڈر YS شرمیلا نے ملاقات کی ہے اور ذرائع کے مطابق شرمیلا حیدرآباد میں واقع چندر بابو کے مکان پہنچی تھی، جہاں انہوں نے اپنے بیٹے کی شادی کی تقریب کے لیے ان کو مدعو کیا تھا۔ بعد ازاں میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا ہے کہ وہ اپنے بیٹے کی شادی کی تقریب میں مدعو کرنے کے لیے چندر بابو کی قیامگاہ پہنچی تھی۔ انہوں نے واضح کیا کہ اس ملاقات میں چندر بابو سے سیاست پر بات نہیں ہوئی۔ شرمیلا نے کرسمس کے دوران چندر بابو اور لوکیش کو مٹھائیاں بھیجنے کے بارے میں میڈیا کے سوال کا بھی جواب دیا۔ شرمیلا نے کہا ہے کہ انہوں نے نہ صرف چندر بابو بلکہ KT راما راؤ، ہریش راؤ، کویتا اور دیگر لیڈروں کو کیک بھیجے تھے۔ سیاست ہی ان کی زندگی نہیں ہے۔ انہوں نے واضح کیا کہ یہ عوام کی خدمت ہے۔ شرمیلا نے کہا ہے کہ انہوں نے سیاست میں دوستانہ نیت رکھنے کے تصور کے ساتھ تمام لیڈروں کو کیک بھیجے۔ انہوں نے کہا ہے کہ راجا ریڈی کی شادی میں کئی افراد کو مدعو کیا جا رہا۔ انہوں نے مشورہ دیا ہے کہ ہر چیز کو سیاست سے نہ جوڑیں۔ چندر بابو تلگو دیشم پارٹی کے لیڈر ہیں۔ شرمیلا نے کہا ہے کہ وہ کانگریس کے کارکن ہیں۔ شرمیلا نے واضح کیا ہے کہ کانگریس پارٹی انہیں جو بھی عہدہ دے گی وہ پوری ایمانداری سے کام کریں گی۔ جیسے جیسے سنکرانتی تہوار قریب آ رہا، کئی افراد حیدرآباد سے اپنے آبائی موضوعات کو سنکرانتی منانے کے لیے جا رہے۔ سٹی پولیس نے ایسے افراد کے مخفل گھروں میں چوری کی وارداتوں کو روکنے اور گھروں کو محفوظ بنانے کے لیے حفاظتی اقدامات کے سلسلے میں عوام کو چوکس کیا ہے۔ پولیس نے اس سلسلے میں ایک ٹویٹ کرتے ہوئے عوام کو مشورہ دیا کہ اپنے قریبی پڑوسیوں کو اپنے سفری منصوبوں سے واقف کروائیں اور ان سے درخواست کریں کہ وہ آپ کے گھر پر نظر رکھیں، کسی بھی مشکوک سرگرمی کی اطلاع دیں، ان قیمتی چیزوں پر کھل کر بات کرنے سے گریز کریں جو آپ کے گھر میں ہیں۔ اپنے قیمتی سامان کو گھر کے اندر محفوظ رکھیں، یہ اشیاء نظر نہیں آنی چاہیے۔ اگر ممکن ہو تو CCTV کیمرے نصب کرنے اور ریموٹ مانیٹرنگ کے لیے انہیں موبائل ایپ سے منسلک کرنے پر غور کریں۔ یہ اضافی چوکسی ممکنہ چوروں کو روک سکتی ہے۔ اپنی الماریوں کی چابیاں ہمیشہ اپنے ساتھ رکھیں، انہیں گھر میں ہی رکھنے سے خطرہ ہو سکتا ہے۔ اپنے دروازوں اور کھڑکیوں کے لیے اعلیٰ معیار کے تالے استعمال کریں۔ ریاستی حکومت نے تلنگانہ پبلک سروس کمیشن TSPSC کے صدرنشین اور ارکان کے تقررات کے لیے اہل امیدواروں سے درخواستیں طلب کی ہیں۔ سرکاری بیان کے مطابق درخواست فارم کا نمونہ www.telangana.government.in پر دستیاب کرایا گیا ہے۔ تلنگانہ پبلک سروس کمیشن کے صدرنشین ارکان کی تعلیمی قابلیت اور دیگر تفصیلات حکومت کے ویب سائٹ پر دستیاب ہیں۔ اہل امیدوار مسرحہ فارمیٹ میں درخواستیں 18 جنوری کی شام 5 بجے تک بذریعہ ای میل روانہ کر سکتے ہیں۔ وصول ہونے والی درخواستوں میں سے تقررات کیے جائیں گے یا پھر حکومت کی سرچ اسکریننگ کمیٹی صدرنشین اور ارکان کا تقرر کرے گی۔ ریاستی گورنر ڈاکٹر تمیلیسائی سندرا راجن کی جانب سے صدرنشین کمیشن بی جناردھن ریڈی اور 3 ارکان کے استعفوں کو قبول کرنے کے بعد درخواستیں طلب کی جا رہی۔